तलाश खोज जुस्तजू लबों पे लाई नई गुफ्तगू। आज की गुफ्तगू दौरे हाजिर का सबसे बड़ा मुअम्मा अचंबा कोविड-19 कोरोना वायरस, वो जीती जागती हकीकत जो आदमजात को रोजाना पूरी दुनिया में निगल रही है, मौत के घाट उतार रही है। और जितने भी डॉक्टर्स, साइंटिस्ट और जितने भी माहिर तिब इसमें मौजूद हैं, अफराद जो लगे हुए हैं दिन रात के कोई वैक्सीन, कोई इलाज निकल आए। आज की तारीख में इलाज मौजूद नहीं है। एहतियात और एहतियात के बुनियाद पर तमाम दुनिया में इस बीमारी से बचने की कोशिश की जा रही है। आज मेरे दरमियान 4 बहुत मुअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी तशरीफ फरमा हैं। इनमें पहला नाम जाना पहचाना किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं, राशिद शमी साहब। खुदा की बस्ती और ना जाने कौन कौन से ड्रामे, थिएटर्स, और इनका नाम बहुत बड़ा नाम है और हमारे लिए बहुत बाइस इज्जत। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने याद किया। जज़ाकल खैर। दूसरी हमारी बहुत अच्छी, बहुत बहुत प्यारी उज़्मा अल करीम, हमारी एक बहुत अच्छी सहाफ़ी, रिपोर्टर, और इन्होंने जिस जमाने में डिजिटल फॉर्मेट के ऊपर जो हमारा जियो ने जब टीवी ने तरक्की शुरू की थी, तो इसकी अगर मैं ये कहूँ कि शी वाज गॉड मदर, ये सही लफ्ज है आपके लिए, या ये कि गॉड सिस्टर, लेट्स से समथिंग, बहुत माशाल्लाह से आपने अपनी बातों से, अपने अंदाज से लोगों को टीवी की तरफ मरकूज किया था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। इतनी खूबसूरत, आपने तो मुझे आसमान पर बिठा दिया। लेकिन मेरे लिए बहुत एजाज की बात है कि आज जो मेहमान यहाँ मौजूद हैं, मैं उनके साथ ये स्क्रीन शेयर कर रही हूँ, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज है। मैं भी इनका बहुत बड़ा फैन हूँ, और बड़ा मुश्किल होता है मेहमान बनना, मेजबान बनना उस मेहमान के लिए जिसके के आप बहुत बड़े फैन हो। जी जनाब। और हमारे तीसरे दोस्त डॉक्टर फरूक कुरैशी न्यूरोलॉजिस्ट हैं और बहुत बड़ा नाम है यहाँ पर, हिस्टोरियोग्राफर हैं, तारीख पे बहुत अच्छा बोलते हैं और हमारे इस प्रोग्राम में आते रहते हैं। और अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम मशहूद, थैंक यू फॉर हैविंग मी। जज़ाकल्लाह सर। चौथे दोस्त हमारे डॉक्टर अख्तर हमीदी, साइकियाट्रिस्ट हैं, पढ़ाते हैं और बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर हैं। इनकी एक खुसूसियत मैं पिछले प्रोग्राम में बताना भूल गया था। एक होते हैं लतीफ़ा गो, एक होते हैं लतीफ़ा साज। तो ये लतीफ़ा साज भी हैं और साइकियाट्रिस्ट भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका पे मुसलसल इनके प्रोग्राम्स आते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। एजाज़ है मेरे लिए आप सब लोगों के साथ आज शिरकत करने का। जज़ाकल्लाह सर। तो जो आज का हमारा मौजूद गुफ्तगू है, कोविड-19 कोरोना वायरस। बरोज हफ्ता जून 6, 2020 6.4 मिलियन अफराद, यानी कि 6.9 मिलियन अफराद, माफ कीजिएगा, मतलब ये कि 69 लाख अफराद कोविड-19 से पूरी दुनिया में अब तक पॉजिटिव हो चुके हैं। 4 लाख अफराद मौत के घाट उतर चुके हैं। यहाँ अमेरिका में जहां मैं रहता हूं, यहाँ पे लाख से ज्यादा अमवात हो चुके हैं, जो अपने आप को, या जिन्हें दुनिया कहती थी कि इनका तिब्बी निजाम दुनिया का बेहतरीन निजाम समझा जाता था या समझा जाता है। पाकिस्तान और उसकी गिरदोनवा में अगर देखें तो पाकिस्तान के अंदर 96,000 अफराद कोविड-19 पॉजिटिव हो चुके। आज की तारीख में हिंदुस्तान में तकरीबन 2,50,000, ईरान में 1,70,000, अफगानिस्तान में 13,000, और ये उस सूरत में कि जहां पे शायद टेस्ट 5 से 10% अवेलेबल है, ज्यादा से ज्यादा। इन हालात के अंदर दूसरी तरफ जब हम देखते हैं तो जो SOP, जो इस वक्त एहतियाती तदाबीर हमको बताई गई हैं, उन डॉक्टर, साइंटिस्ट, WHO और CDC ने कि सोशल डिस्टेंसिंग कीजिए, समाजी अलहदगी कीजिए, मास्क पहनिए, हाथ धोइए, इसी तरह बीमारी से बचा जाता है। लेकिन हमारे यहाँ माशाअल्लाह पढ़े लिखे लोग भी इस डॉक्टर फरूक कुरैशी का बड़ा मशहूर जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के लिए, खुद साख्ता, क्या कहते हैं फरूक आप? फरेबी साजिश, वो भी चल रही है। फिर हमारे माशाल्लाह से जो
جو ہمارے افراد ہیں ان کے اندر بھی بہت ساری کنفیوژن کی وجوہات ہیں, حکومتی بھی ہیں اور مقامی بھی ہیں. تو سب سے پہلے میں سوال پوچھوں گا عظمیٰ الکریم سے, کیونکہ یہ اسکرین سے بہت قریب رہتی ہیں اور لوگ ان کو بہت غور سے سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, یقین کرتے ہیں, کیونکہ ان کی نظر سے لوگ دیکھتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ ان حالات میں آپ کیا کہنا چاہیں گی ہماری عوام کو؟ دیکھیے, عوام سے پہلے میں ان تمام ریسرچرز کے لیے ایک پیغام دینا چاہوں گی جو کہ اس وقت کووڈ-19 کی ویکسین تیار کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں, کہ ایک ویکسین اس سے پہلے بہت ضروری ہے کہ دماغ کے لیے ایک ویکسین بنائی جائے, کہ جس میں لوگوں کو یہ یقین دلایا جائے کہ یہ واقعی کوئی بیماری ہے. سچائی کو فیس کرنے کی اور حقیقت کو ماننے کی ویکسین جو ہے وہ شاید اب اس کی ضرورت پڑتی ہے یہاں پہ, کیونکہ یہاں پہ لوگ جو ایک بہت مشہور بات چل رہی ہے یہاں پہ, میم ایک کہہ لیں کہ ہے کہ کارساز پہ اور شارع فیصل پہ گھومنے والی چڑیل کو تو حقیقت مانتے ہیں, لیکن پوری دنیا میں پھیلے ہوئے کورونا کو سچ ماننے کو تیار نہیں ہے. آج بھی, آج کی تاریخ میں بھی جب 96,000 لاکھ کے قریب پاکستان میں پازیٹیو کیسز پہنچنے والے ہیں, میری ابھی کسی سے بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ وہی فریبی سازش والی بات کہ کچھ نہیں ہے کرونا, یہ آپ سب میڈیا والوں نے جو ہے یہ لگایا ہوا ہے, ایسے ہی ڈرامے بازی کی ہوئی ہے, کہ اب اس کی الگ الگ وجوہات ہیں. تو سب سے پہلے تو ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو حقیقت جانیں, اس کو ایک خطرہ محسوس کریں. ہم نے تو اب تک اس کو خطرہ جانا ہی نہیں ہے, تو پھر اس کے لیے ہم کوشش کیا کریں اس خطرے سے بچنے کے لیے. میرے بہت سے جاننے والے, بہت سے عزیز, ہماری فیس بک جو ٹائم لائن ہے وہ اب ایسا لگتا ہے کہ لوگ ہم سے جو دور جا رہے ہیں اس دنیا سے چھوڑ کے کووڈ کی وجہ سے, ان کی ایک طویل فہرست اس کے اندر شامل ہو گئی ہے. اور ہمیں بہت افسوس ہے کہ لوگ ابھی بھی, جس طرح کا لاک ڈاؤن یہاں پہ رہا, بڑے آپ کہہ دیں کہ سخت لاک ڈاؤن تھا, ہم تو خود نکل کے دیکھتے تھے اور رپورٹ کرتے تھے, کسی نے ماسک نہیں لگایا ہوا ہوتا تھا. دن کے ٹائم پہ 5 بجے تک جو فروٹ والے کھلے ہوتے تھے, جو دکانیں کھلی ہوتی تھی, ایک کے اوپر ایک لوگ چڑھے جا رہے ہوتے تھے. اور اس کے بعد پھر جب بازار کھول دیے گئے تو پھر تو دنیا نے دیکھا کہ کیا حالات ہیں. تو ایک بہت خطرناک صورتحال ہے, اور اس لیے تو ایک تو وہ اپنی کورونا کی اپنی سچائی, اپنی حقیقت ہے کہ وہ کتنا خطرناک ہے. دوسرا, اس کو ہم مان نہیں رہے سچ, اس لیے بھی وہ زیادہ خطرہ بنتا جا رہا ہے. تو ہم صرف لوگوں سے اپیل ہی کر سکتے ہیں, ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتے رہے ہیں کہ خدا کے واسطے اپنے لیے نہ صحیح, جو آپ اے سمپٹومیٹک ہیں, اگر آپ کو کوئی سمٹم ظاہر نہیں ہو رہے تو آپ کیریئر ہیں اور آپ دوسروں کے لیے تکلیف دہ بن سکتے ہیں. تو اس چیز کو سمجھنا اور سمجھانا پہلے بہت ضروری ہے, ویکسین تو بہت بات کی چیز ہے. ویری گڈ. یہی سوال میں راشد سمیع سے پوچھوں گا, کیونکہ آپ کا کام جیسے وہ نیگیٹو پہلے زمانے میں پکچرز ہوتی تھیں, اس کے اندر زیادہ ڈارک میرے خیال سے وہ ہوتا تھا جو لائٹر ہوتا تھا, اور جو لائٹر ہوتا تھا وہ زیادہ ڈارک ہوتا تھا. آپ کا کام ہے کہ اس ڈارک کو کلرڈ میں آپ اس کو تبدیل کرتے ہیں. اس ڈارک سسٹم کے اندر جو عظمیٰ نے اتنی خوبصورت بات کہی کہ وہ جو کیریئرز ہیں, شاید بے حسی ہے, لا علمی ہے, یا پھر وہ کہتے ہیں کہ آئی ڈونٹ کیئر والی بات ہے, وہ یہاں پر بھی ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف ہمارے ہی ملک میں ہے, یہاں پر بھی لوگ اس طرح سے پاسداری نہیں کرتے جس طرح سے کی جانی چاہیے. تو راشد بھائی آپ بتائیں گے اس موضوع پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب, میں بس جو عظمیٰ نے کہا اس میں تھوڑا سا ایڈ کروں گا کہ لیٹلی جو ایک جو ذہنی کیفیت ہے وہ فیس بک سے ایک جملے سے ظاہر ہوتی ہے کہ یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ لوگ کورونا کو تو جھوٹ سمجھتے ہیں لیکن ارطغرل کو تاریخ کی حقیقت سمجھتے ہیں. جی ارطغرل اتنا مشہور ہو چکا ہے یہاں پر اور لوگ سمجھ رہے. دیکھیے, سب سے بڑی بات یہ کہ میں آپ کہ جو سیلیبس ہیں, بیسکلی ان کے جو سیلیبریٹیز ہیں, ان کی بہت بڑی ایک ذمہ داری اس وقت آتی ہے, چاہے وہ ان کا تعلق کھیل سے ہو, چاہے ان کا تعلق میڈیا سے ہو. ابھی میں لیٹلی دیکھ رہا تھا کہ دیکھیے اس موقع پر, دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں دیر از لیک آف ایجوکیشن, دیر از لیک آف سیلف ریسپیکٹ اینڈ ریسپیکٹ, اور کرپشن اتنی ہو چکی ہے کہ اب کوئی ایک دوسرے پر ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں. اچھا, آبویسلی یہاں پر سیاست کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے اس خطے میں, پاکستان کا جو خطہ ہے اس میں سیاست انفارچونیٹلی فیڈرل گورنمنٹ پی ٹی آئی کی ہے, تو ان کی کورونا پہ بن نہیں رہی سندھ میں پیپلز پارٹی سے. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ فیڈرل ہے
تو ان کی بن نہیں رہی. گلگت بلتستان میں جو گورنمنٹ ہے ان سے, کیونکہ وہ پی ایم ایل نون کی ہے. اچھا, اب جب کوئی ایک آدمی یا ایک کوئی سلسلہ اس کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے اور لوگ جمع ہو کے بیٹھتے ہیں, تو آپس میں یہی جھگڑا ہوتا ہے, وہ ذاتیات پر چلا جاتا ہے. پرابلم یہ کہ ہمارا جو سب سے بڑا پرابلم ہے نا جی, وہ کرپشن ہے. اور ہمارے سب سے بڑی پرابلم جو ہے وہ خود رونمائی ہے, جس کو کہہ لیں کہ اپنے آپ کو بنا. جیسے کہ میں, معاف کیجیے گا میں نام لے رہا ہوں, کہ یہ موقع تھا کہ I was expecting that people like شاہد آفریدی would come out and talk about corona. اور ان کی طرف سے بیان آ رہا ہے کہ اگر میں وزیر اعظم ہوتا تو میں اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلتا. اپنے ساتھ وہ 2-3 جنرلز کی تصویریں چھاپ دیتے ہیں. پھر آج انہوں نے ایک بیان دیا اور میں بہت اس پہ وہ ہوا کہ جی میرا سیاست میں آنے کا کوئی تعلق نہیں, ارادہ نہیں, لیکن بعد میں اگر میں آ جاؤں تو اس کو یو ٹرن مت کہیے گا. بھائی دیکھیے, سیلیبس پہ جتنے سیلیبریٹیز ہیں, ہر انسان پہ بہت بڑی اس وقت بہت بڑی ذمہ داری ہے. میں جس علاقے میں کراچی کے رہتا ہوں وہ ڈیفنس کا علاقہ ہے, فیز 8 کا علاقہ ہے, اور کچھ دن پہلے تک یہاں پہ مذاق سمجھا جاتا تھا. اور اب جب تقریباً ڈیفنس کی ہر تیسری چوتھی گلی میں ایک کیس ابھر رہا ہے تو پیپل آر گیٹنگ پینیکی کہ یہ کیا. اب ان کو سمجھ میں آ رہا ہے, لیکن پھر بھی دیکھیے آپ اوائڈ نہیں کر سکتے. اگر آپ ابھی بھی, کچھ دن پہلے تک تو حالات بڑے اچھے تھے کہ جی وہ لائنز بن رہی تھی, اب آپ بینکس میں چلے جائیے, اب آپ سپر مارکیٹس میں چلے جائیے, کہیں بھی وہ مطلب وہ جو ایس او پیز ہیں وہ فالو ہی نہیں کی جا رہے. تو آپ جو ہے وہ گھر پہ جتنے لوگ ہیں, اب یعنی کہ آپ یقین کیجئے کہ اب سیاسی طور پر جب آپ ایک اکٹھے نہیں ہوں گے, اس کے بعد آپ کی فرض کیجئے سندھ میں بڑا اثر ہے سیاستدانوں کا, گلگت بلتستان میں بڑا اثر ہے سیاستدانوں کا, جب وہ اپنے لوگوں میں بڑھ چکے ہیں تو آپ کس طرح لوگوں کو یہ بتائیں گے جو کہ ان ایجوکیٹڈ ہے, وہ اس کو مذاق سمجھ رہے ہیں, وہ اس کو سچ نہیں سمجھ رہے, وہ سمجھ رہے ہیں, وہ ابھی بھی سمجھ رہے ہیں کہ ابھی آپ کو ایسے ایسے ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گے کہ ایک صاحب کا بھی میں پرسوں ویڈیوز دیکھ رہا تھا, کہہ لیں گے کہ جی یہاں پہ کورونا مریض کو ایکسپورٹ کیا, اس کو آپ کی اس کے عزیزوں کو لاش اس لیے نہیں دی جاتی, نہ دکھائی جاتی ہے, امریکہ میں ایکسپورٹ کی جاتی یو ایس, اور اس میں سے کوئی چیز نکالی جاتی اور واٹ ایور. تو یہ تو لوگوں کی ذہنیت ہے. اب آپ کو اس ذہنیت سے لڑنا ہے, تو اس ذہنیت کو لڑنے کے لیے آپ مطلب یک طرفہ طور پر انڈیویجولی نہیں لڑ سکتے, آپ کو سیلیبریٹیز کو انوالو کرنا پڑے گا. اور افسوس کی بات ہے کہ اب سیلیبریٹیز کا معیار بھی گر گیا ہے. پہلے مطلب میں کل ہی بیٹھا ہوا تھا کہیں, تو ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ اس زمانے میں پہلے راحت کاظمی صاحب ہوا کرتے تھے, اور پھر جب ایک ڈرامہ آیا تھا دھوپ کنارے, تو مرینا کا جو ہیئر اسٹائل تھا وہ پورے کالجز میں جو تھی وہ لڑکیاں جو تھی انہوں نے اپنے بال بوائکٹ کر. اب جو ہے ہمارا انفارچونیٹلی سیلیبریٹیز بھی جو ہے وہ ریجنل ہو چکے ہیں. کرکٹ بھی جو تھی وہ پہلے بہت وسیع تھی, اب وہ پی ایس ایل آ گیا اور دوسری آ گئی, اب ریجنل ہیروز آ گئے, ریجنل سیلیبریٹیز آ گئیں, اور obviously کیونکہ حکومت خود اس کو ڈیل نہیں کر پا رہی صحیح, they are confused themselves. تو اس وجہ سے یہ جو ہے یہ بات آگے بڑھ نہیں پا رہی, یہ ایک سیاسی جنگ کی صورت اختیار کر گئی, اور جہاں آپ اس کو لے کے آگے بڑھتے ہیں وہ سیاسی بیان آ جاتا ہے کہ نہیں یہ سچ ہے, یہ جھوٹ ہے, لوگ obviously آپ یقین کیجئے یہاں پر مطلب پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ میں اپریشیٹ کروں گا کہ ایک تو جب زلزلہ آیا تھا تو پاکستانی قوم جس طرح اکٹھی ہوئی تھی اور انہوں نے مل کے مدد کی تھی, اور اب کا جو موقع تھا رمضان سے پہلے جس طرح لوگوں نے گھروں میں جا کے اسٹریٹس میں جا کے لوگوں کی مدد کی, اور لوگوں کا کہ جو دہاڑی والے ہیں وہ بالکل بے روزگار ہو گئے, اس کا اثر یہ ہو گیا کہ پوری ڈیفنس کی گلیوں میں لوگ پھاوڑے اور وہ لے کے کدال لے کر بیٹھ گئے, اور انہوں نے اس کو اسٹیک کر لیا. پیچھے ان کی گاڑیاں یا موٹر سائیکلیں کھڑی ہوتی تھیں, وہ راشن جمع کرتے تھے اور دکانوں میں بیچتے تھے. وہ بات جب سوشل میڈیا پر آئی تو لوگوں کا دل اس سے بھی اٹھ گیا کہ ہمارے ساتھ تو یہ دھوکہ ہو رہا ہے. تو چکر یہ کہ دیکھیے معاف کیجیے گا مگر آوے کا آوا ہی جو ہے نا وہ درست نہیں ہے. سوری, مجھے ایک جملہ بیچ میں بولنا ہے. آپ نے جو بولا مدینہ خان کے اسٹائل کے اوپر, جسٹ ٹو میک اٹ آن دا لائٹر سائڈ, کہ اب ظاہر سی بات ہے کہ نجم سیٹھی
جیسے بہت میرے فیوریٹ ہیں, مجھے بہت عزیز ہیں, بہت سینئر ہیں, بڑے ہیں, لیکن اب ان کا ہیئر اسٹائل تو نہیں اپنایا جا سکتا. ہاں میرا بھی نہیں کر سکتا کوئی. اچھا تو ایک چیز یہ دیکھیے کہ اگر بحث ہٹ جائے گی گفتگو سے, ہمارے دنیا میں اور جتنے بھی سائنس جو سیاست دان ہیں ان کے جو بھی اختلافات ہیں, لیکن ایس او پی پہ ان کا کوئی کسی قسم کا اختلاف آپس میں نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو, ہمارے لوگوں کو یا اپنے مقامی مکینوں کو یہ آگہی دیں کہ یہ بہت آسان چیزیں, راکٹ سائنس نہیں ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں, میرے دوست ہیں سلیم داد, آج نہیں آ سکے, ان کی بیٹی 11 سال کی جنوری کی 4 تاریخ کو اس نے اپنی برتھ ڈے کے دن والد صاحب کو کووڈ-19 کی پوری ڈیٹیل بھیجی تھی. جنوری 4 تاریخ کو 11 سال کی بچی نے. تو بات یہ ایسا نہیں ہے کہ ہمارے یہاں لوگوں کا آئی کیو کا کسی طرح سے بھی پرابلم ہے. ہمارے بچے ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں کیونکہ وہ جہاں بھی انٹرنیٹ سوشل میڈیا کی برائیاں ہیں وہاں اچھائیاں بھی ہیں. مسئلہ ہمارے یہاں یہ کہ ہم بحث میں چلے جاتے ہیں کہ جی وہ اس لیے صحیح کہہ رہا ہے تو اس کی بات صحیح ہوگی. بغاوت اور اس کی وجہ شاید ذہنی طور پر, نفسیاتی طور پہ خوف ہوتی ہے. سوال میرا جائے گا فاروق قریشی کے لیے کہ یہ جو بات اتنی خوبصورت کری راشد اور عظمیٰ نے کہ سماجی علیحدگی, ایک طرف دیکھیں کہ انسان جو ہے وہ سوشل اینیمل ہے, اور دوسری طرف آپ کو کہا جا رہا ہے کہ جی آپ سماجی علیحدگی اختیار کر لیں, 6 فٹ دور ہو جائیے, منہ پہ ماسک لگا لیجیے, ہاتھ نہ ملائیے, گلے نہ ملیے, ہاتھ دھوئیے. کیا کہیں گے آپ؟ تھینک یو مشہود. دیکھیے ظاہر ہے کہ اس دنیا میں جتنے بھی مختلف قسم کی مخلوقات ہیں تو کچھ سولیٹری ہوتی ہیں کہ وہ اکیلے رہتے ہیں اور کچھ گروپ میں رہتے ہیں. تو انسان جو ہے وہ ایک جس کو سوشل اینیمل انگریزی میں اور اردو میں آئی گیس ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ایک سماجی مخلوق ہے. اس کے لیے اکیلا رہنا جو ہے وہ کافی مشکل کام ہے. اس کی فنکشننگ, اس کی پروڈکٹیوٹی, وہ سب کچھ جو ہے تو وہ متاثر ہوتا ہے. تو اب یہ جو سوشل آئسولیشن ہے یا ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لوگ ایک دوسرے سے دور دور رہیں, تو اس کے کچھ اثرات تو ہیں. کچھ لوگ جو ہیں وہ کسی حد تک ڈپریشن کا شکار ہیں, اور اس سے بھی زیادہ بڑی بات جو ہے وہ انگزائٹی ہے کہ اختلاط ہے, کیونکہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونے والا ہے. ایک تو یہ ہے نا کہ آپ نے کسی کو کہا کہ بھئی تمہیں اکیلا رہنا چاہیے یا دوسروں سے تعلق نہیں رکھنا چاہیے محفوظ رہنے کے لیے یا اپنے ارد گرد کے لوگوں کی حفاظت کے لیے, لیکن یہ ہے 2 ہفتے کے لیے یا 1 مہینے کے لیے یا 2 مہینے کے لیے. تو کسی حد تک انسان ذہنی طور پر تیار ہو جاتا ہے کہ اس مدت کے لیے مجھے یہ کرنا ہے. لیکن جب ایک غیر یقینی صورتحال ہے کہ وہ پہلے 1 مہینہ پھر 2 مہینہ, اور یہ نہیں کہ وہ کسی کا قصور ہے, اب وہ صورتحال ایسی ہے کہ واقعی ہمیں نہیں پتا کہ یہ وائرس کا جو اسپریڈ ہے وہ کب تھمے گا, تو وہ بھی ایک غیر یقینی صورتحال جو ہے تو وہ بھی کسی حد تک مجبور کرتی ہے کہ انسان جو ہے وہ زیادہ اینشس فیل کرے کہ کیا ہونے جا رہا ہے. اور پھر کسی حد تک وہ لوگ جو کہ ان چیزوں کو فالو بھی کرتے ہیں, تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب وہ غیر یقینی ہے اور وہ چلے جا رہا ہے اور کوئی ڈیفینٹ ٹائم نظر نہیں آ رہا سامنے, تو کچھ لوگ اس میں تھکنے بھی لگتے ہیں اور ان کے گارڈز جو ہیں ڈاؤن ہونے لگتے ہیں, اور وہ اتنی کیئر نہیں کر رہے جتنی کہ وہ شروع میں کر رہے تھے. خاص طور سے چونکہ وہ کیئر کر رہے تھے تو وہ محفوظ تھے یا ان کے ارد لوگ محفوظ تھے, تو آپ وہ کہتے ہیں نا کہ آنکھ ہو جل پہاڑ ہو جل, تو وہ چونکہ آپ کے سامنے والے لوگ جو ہیں وہ بیمار نہیں ہو رہے یا بالکل قریبی لوگ بیمار نہیں ہو رہے, اس سے افیکٹ نہیں ہو رہے وائرس سے, تو وہ آپ کو لگتا ہے کہ اچھا شاید اب میں تھوڑا سا ریلیکس ہو سکتا ہوں, میں تھوڑا سا لوز ہو سکتا ہوں. تو یہ اس کے بہرحال یہ نفسیاتی اثرات تو ہیں. اب کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کو ڈیل کر لیتے ہیں, کچھ نہیں کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ ایک انفرادی فرق ہوتا ہے ہر شخص کی پرسنالٹی کے اندر. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں, ان کی پرسنالٹی ایسی ہوتی ہے, شخصیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا کہ اگر وہ آئسولیٹڈ ہیں باہر کی دنیا سے اور گھر میں زیادہ وقت گزار رہے ہیں. کچھ لوگوں کو بہت زیادہ فرق پڑتا ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ سوشل ہیں. پھر ان کے کیا شوق ہیں, کچھ اگر کسی کو کتابیں پڑھنے کا شوق ہے تو اس کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ اکیلا گھر میں بیٹھا ہے یا صرف اپنی فیملی کے ساتھ ہے, وہ کتابیں پڑھ سکتا ہے یا کوئی اور کریٹو کام اگر کوئی کرتا ہے. لیکن اب چونکہ اس قسم کے شوق جو ہیں وہ پاکستان میں ذرا نسبتاً کم ہیں, اور زیادہ تر لوگوں کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ سوشلائزیشن ہی ہوتی ہے, کم از کم میری آبزرویشن یہ ہے اور مشاہدہ یہ ہے, شاید غلط بھی ہو, تو ان کو اور بھی زیادہ اس بات سے فرق پڑ رہا ہے. تو ایک یہ بات ہے. دوسری بات یہ کہ میں ایک چھوٹی سی بات کر کے بات ختم کروں گا کہ ابھی جو پچھلے 2 مہمان جو تھے انہوں نے جب وہ بات کر رہے تھے تو اس میں مجھے خیال آیا کہ میں ایک جگہ کہیں رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ دنیا میں وہ ممالک جہاں پہ یہ جو پریکاشنز ہیں یہ کامیاب ہو رہے ہیں کسی حد تک,
مثال کے طور پہ تائیوان, کوریا, سنگاپور وغیرہ, تو وہاں پہ ایک بات, یعنی کہ بہت ساری باتیں, ایک بات جو کہ قدرے مشترک ہے ان ملکوں میں, وہ یہ ہے کہ وہاں کی عوام جو ہے ان کا اپنی حکومت پہ بھروسہ ہے, اور ان کو ایسا لگتا ہے کہ جب ان کی حکومت اگر کوئی بات کہہ رہی ہے تو اس میں ان کا یقیناً فائدہ ہوگا. اب ظاہر ہے وہ جو ٹرسٹ ہے, وہ جو اعتماد ہے حکومت میں, وہ فوراً کے فوراً نہیں آتا, وہ برسوں کی ریاضت ہے ان کی حکومتوں کی, اور ان کا جو پچھلا کارکردگی ہے جس کی بنا پہ وہ یہ اعتماد ان کو ہے, لوگوں کو اور ان کی عوام کو. جی مشہور, بہت بہترین. یہی سوال ایک میں بات کہوں گا کہ فی الحال اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ نے بات کہی کہ اس وقت تو یہ نہیں پتا کہ اونٹ کو پہاڑ کے نیچے کیسے لے کر آنا ہے اور پھر اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. تو یہ بات آپ کی بہت مجھے پسند آئی. اسی بات کو آگے لے کے چلیں گے ڈاکٹر اختر حمیدی کے پاس. ڈاکٹر اختر حمیدی سافٹ ویئر کے ڈاکٹر ہیں, ذہن کے, اور وہ ہارڈ ویئر کے ہیں. یہ بتایا تھا ان دونوں نے مجھے پچھلی بار. جی اختر بھائی. بہت شکریہ مشہود, بہت عمدہ گفتگو چل رہی. صرف ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا جو اب تک عظما نے, سمین اور فروخ نے کہی ہے, کہ دو چیزیں ہیں. جیسے فروخ کہہ رہے تھے کہ ان ممالک میں جس میں لوگ اپنی گورنمنٹ کو جو ٹرسٹ کرتے ہیں, ان پہ اعتماد ہے, وہاں پہ کامیاب ہے. تو دو ہی قومیں ہیں جن کے اندر کامیاب ہوا, دو طرح کی. ایک وہ ہے جہاں کے ان کو گورنمنٹ سے ڈر ہے, چائنا اس کی مثال ہے, یا وہ ممالک ہیں جس میں کہ وہ اپنی قوم کے اوپر جو ہے اعتماد کرتے ہیں. تو اب سلسلہ یہ ہے کہ ہم انفارچونیٹلی ہم پاکستان کے اندر ہمارے ہاں دونوں چیزیں موجود نہیں ہیں اس وقت. نہ وہ قوم ڈر رہی ہے, نہ ہی وہ ان کا اعتماد کرتی ہے. دوسری چیز جو تھی وہ یہ کہ اگر آپ دیکھیں کہ ذاتی مفاد اور اجتماعی تحفظات, اس میں بڑا فرق ہے. مجھے اپنے ذاتی مفاد کو سائڈ میں رکھنا ہوگا تاکہ میں ایک اجتماعی تحفظات پہ کام کر سکوں, کہ میں یہ سوچ سکوں کہ ماسک لگانے سے میں پروٹیکٹ ہوں یا نہ ہوں, لیکن اگر میں پازیٹیو ہوں تو میرے آس پاس کے سب لوگ جو ہیں وہ محفوظ رہیں گے. اس میں مجھے اپنی سیکریفائس کرنا پڑے گا کہ میرے اپنے انٹرسٹ کیا ہے. انفارچونیٹلی جس طرح کے حالات وہاں دیکھنے کو مل رہے ہیں, اس میں لوگ ذاتی مفاد کو ہر چیز سے بالاتر رکھتے ہیں. تو یہ اس کا جو ہے میرے خیال میں بہت بڑا عنصر ہے ساری چیزوں کے اندر. تو ظاہر ہے ہمیں ویکسینیشن کی ضرورت ہے, لیکن شاید دماغ کی ویکسینیشن کے لیے, جیسے عظما نے کہا تھا, لیکن یہ کہ اس میں بہت عرصہ لگے گا. آج جہاں ہم پہنچے ہیں, ہماری قوم پہنچی ہے, وہ 70 سال لگے اس کو پہنچنے میں. یہ 70 دن میں ٹھیک ہونے والی چیز نہیں ہے. اور جس کیفیت میں ہم ہیں اس وقت, جو ہم پچھلی دفعہ بات کر چکے ہیں, کہ ایک اسٹیٹ آف شاک میں اس وقت قوم صدمے میں ہے کہ یہ ہوا کہ ہمارے ساتھ یہ کورونا وائرس کہاں آ گیا. اور اس کا سب سے آسان طریقہ جو ڈیل کرنے کا ہے وہ ڈینائل ہوتا ہے. تو ہم اس سے بہتر میرے پاس کیا علاج ہو سکتا ہے کہ میں اس کو اکنالج ہی نہیں کروں. اونٹ کو پہاڑ کے نیچے اس وقت لائیں گے جب اونٹ اپنے آپ کو اونٹ تسلیم تو کرے. ہمیں اپنا ہی نہیں معلوم کہ ہم کہاں کھڑے ہیں, ہم کس طرف جانا چاہ رہے ہیں. ہمیں اپنی ذات کو, میرے اپنے بچوں کو کیا کیا مشکلات ہو سکتی ہیں اس چیز سے, تو میں کسی اور کی پرواہ کیوں کروں گا. بہترین, بہت خوبصورت بات. اس وقت جو بھی ہمارا یہ پروگرام یہ دیکھ رہے ہیں, سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ جو ٹرین کے سامنے آ کے کھڑا ہوتا ہے کوئی شخص اور کہتا ہے کہ میں ٹرین کو روک لوں گا, اسے آپ سب جانتے ہیں کیا کہتے ہیں. مگر یہ وہ شخص ہے جو اپنے ساتھ اپنے پورے گھر والوں کو, محلے والوں کو, شہر والوں کو لے کے کھڑا ہو رہا ہے پٹری پہ, سب کو لے کے مار رہا ہے. کیونکہ وہ اگر کیریئر بھی ہے تو اب وہ کیریئر کا جو پرانا ایک ہمارے مفروضہ تھا کہ جو ینگ لوگ ہیں ان کو نہیں ہو رہا, جوان لوگ مر رہے ہیں روزانہ, دنیا بھر میں جوان لوگ مر رہے ہیں. تو اب کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. سوال میرا آتا ہے عظما کے لیے کہ یہ جو ہمارے یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, یہ دنیا بھر کے اندر مسئلہ ہے. میری بہت بڑی ایک دیرینہ خواہش ہے اپنی حکومت سے کہ وہاں پہ جو مذہبی ادارے ہیں ان کے اندر بھی کوئی ایسی آگاہی دیں, کبھی کبھار نچلے لیول سے یا پھر درمیانے سے کوئی ایسی وہ آ جاتا ہے, ذکر آ جاتا ہے کہ جس سے لوگ بالکل ہی متنفر ہو جاتے ہیں. آپ بتائیے گا کہ کیا ہمارے آج کے جو موجودہ 2019 یا 20 میں نیا انٹرنیٹ لا آیا تھا جس کی بنیاد کے اوپر معذرت کے ساتھ کبھی کبھار ٹی وی اینکر کو چھینکنے پہ بھی منع کر دیا جاتا ہے, لیکن کیا یہ جو اس طرح کے یہ جو مفروضے جو من گھڑت سازشی جو کانسپریسی تھیوریز پیدا کرتے ہیں لوگ, ان پر کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی ان کے اوپر وہ نہیں ہے کہ ان کو روکا جا سکے؟ دیکھیے ایک بات میں بہت ٹیکنیکل بات یہاں پہ کہوں گی کہ پابندی تو بالکل ہے, قوانین بھی موجود ہے, لیکن اس کا استعمال شاید ہمیں پتہ نہیں ہے. وہ خود سے ایکشن نہیں لیتے ہیں. اگر پیمرا کو بھی کوئی چیز
किसी चीज पे एक्शन हमें करवाना है तो हमें उसको रिपोर्ट करना पड़ता है। तो हमारे यहाँ रिपोर्टिंग का एक बड़ा इश्यू है कि अगर आप इंटरनेट के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर कोई चीज देखते हैं तो सिर्फ उसके ऊपर एतराज ना करें, उसको रिपोर्ट करें जाके। अगर हम रिपोर्ट करेंगे तो फिर उसके ऊपर एक्शन होगा, नंबर 1। नंबर 2 ये कि देखिए एक चीज हमें और भी समझने की जरूरत है। क्रिटिसिज्म तो हम सब करते ही हैं और करना भी चाहिए उन लोगों पे जो इस बात को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे। कुछ स्लोगन्स भी हमारे गलत है। मुझे लगता है कि सोशल डिस्टेंसिंग से ज्यादा हमें फिजिकल डिस्टेंसिंग की टर्म को प्रमोट करना चाहिए। नंबर 1 कि आप फिजिकली डिस्टेंस है, हम लोग अभी सोशली कनेक्टेड है लेकिन फिजिकल डिस्टेंस पर हैं, तो आई थिंक हमें ये करना पड़ेगा। दूसरा ये कि हमें कोरोना से डरना नहीं है, लड़ना है नहीं, हमें लड़ना भी नहीं है, हमें डरना भी नहीं है, हमें लड़ना भी है, हमें डरना भी, हमें बचना है उससे। तीसरी चीज देखिए, एक हमारी साइकी है जो कि आई थिंक जो डॉक्टर्स, जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों मौजूद है, वो ज्यादा बेहतर बता सकेंगे इस चीज के बारे में कि हम नई चीज को एक्सेप्ट जरा मुश्किल से करते हैं। हम वो कौम है, और वो आई थिंक दुनिया में हर जगह ऐसे रिजिड लोग पाए जाते हैं। ये माइंड सेट होता है कि मैं अपने बारे में ही कहती हूँ, अपनी कौम के बारे में कह सकते हैं कि हम अगर, आई एम सॉरी, कि हम बच्चों के पोतरों से पैम्पर्स पर आने पे भी तैयार नहीं होते, हम उस पर भी कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी ढूंढ लेते हैं। हम इंडियन टॉयलेट से रिमोट पे जाने को तैयार नहीं होते हैं, हम उस पर भी कोई ना कॉन्स्पिरेसी ढूंढ लेते हैं। तो कोविड को एक्सेप्ट करना, अपने पूरे लाइफस्टाइल को तब्दील करना एक बहुत मुश्किल काम था। फिर इसका इम्पैक्ट आप देखें कि लोगों के फाइनेंशियल सिचुएशंस पर भी बहुत हुआ है कि जिनकी नौकरियां चली गई हैं, पे कट्स हुए हैं, जिनकी नहीं गई उनके सर पे तलवार लटक रही है। तो एक मुसीबत की तरह ये चीज आई है, तो अभी आप उन मुसीबतों से ही उलझे हुए हैं, तो इसको एक्सेप्ट करने में अभी शायद टाइम भी लगे। एक और अहम चीज जो कि मुझे लगता है कि बहुत जरूरी है, डिस्कस करना बहुत जरूरी है, कि कोविड के नुकसानात तो बहुत है, लेकिन हम सब, मैंने एक आर्टिकल लिखा था इसके ऊपर कि एक दौड़ में लगे हुए थे, भागे चले जा रहे थे। कुदरत का अपना निजाम है अपनी जमीन को, अपने आप को ठीक करने का। तो मेरे ख्याल से ये कुदरत की तरफ से एक वार्निंग भी है कि आप देखें कि बहुत से जो एनवायरमेंटल इश्यूज हैं वो बेहतर होना शुरू हुए हैं। हम सब ने अपनी जिंदगियों में एक ठहराव लेकर आए हैं। हम बेवजह चीजों के पीछे जो भाग रहे थे, अब शायद रुके हैं, ठहर गए हैं और सोच रहे हैं कि क्या ये भागना जरूरी था। हम अपने बच्चों को वक्त नहीं देते थे, अपने घर वालों को वक्त, अपने माँ बाप के लिए वक्त नहीं निकालते थे, ठीक है, चीजों के पीछे, ब्रांड्स के पीछे, हर चीज के पीछे भाग गए थे और हमें इल्म नहीं था कि हमें कहाँ रुकना है। तो शायद कुदरत ने हमें एक, क्योंकि वो एक मैक्रो लेवल पे कुदरत चीजें देखती है, माइक्रो लेवल पे नहीं देखती। माइक्रो लेवल पे तो बहुत नुकसान हुआ है, लेकिन मैक्रो लेवल पे कुदरत ने हमें एक झटका दिया है कि ठहर जाओ, रुको, सोचो कि तुम लोग कर क्या रहे हैं। तो मेरे ख्याल से हमें सोचने की भी जरूरत है और समझने की जरूरत है। हमारी आने वाली नस्लों को ये बताने की जरूरत है कि किस तरीके से जिंदगी गुजारी जाती है, इम्यून सिस्टम कैसे बेहतर होता है। आपने अपनी सुबह जल्दी उठना है, नींद पूरी करनी है, आपने स्ट्रेस नहीं लेना, आपने अच्छा हेल्दी खाना खाना है, आपने आराम करना है। इन सब चीजों से ही आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा, जिनको हम भूल चुके थे। तो मेरे ख्याल से ये हमारे लिए भी एक झटका है, इस दुनिया के लिए भी एक झटका है, और हमें इसमें से ये पॉजिटिविटी निकाल के, कोविड-19 का रिजल्ट पॉजिटिव नहीं, लेकिन इस पूरी सिचुएशन में से ये चीज निकाल के आगे पास ऑन करती है, क्योंकि जीना अब हमें इसी के साथ है। तो इसको एतराज करके, इस पर लान तान करके, या इसको जो भी आपने टर्मिनोलॉजी यूज की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज की, वो सोचने के बजाय अगर हम आप सेलिब्रिटीज जो यहाँ बैठे हैं इस मीडिया प्लेटफॉर्म के थ्रू ये पास ऑन करने की कोशिश करें कि ये हमारे लिए एक मुसीबत तो है, जाहिर सी बात है, एक वबा तो है, लेकिन ये एक रहमत, एक ब्लेसिंग भी हो सकती है कि हम अपने आप को भूल गए थे, हम कुदरत के कवानीन को भूल गए थे। तो हमें एक मजबूत सोच के साथ आगे बढ़ना है और कोरोना के साथ अब हमें रहना है। कैसे रहना है, ये सवाल अहम हुआ। बहुत खूबसूरत बात, बहुत खूबसूरत बात। जब भी आप उस मालकी में, बहुत खूबसूरत बात की आपने। बात ये है कि जो अभी जो बात हो रही है वो ममालिक जो अथॉरिटेरियन ममालिक हैं, हांगकांग, चाइना, ताइवान, ये वो ममालिक हैं जहाँ पे जाहिर है कि वो निज़ाम नहीं है जहाँ पे दुनिया के दूसरे ममालिक में जमहूरी निज़ाम है, तो लोगों को पासदारी करनी पड़ती है। स्विट्जरलैंड, अगर आप हांगकांग को देखिए तो उन्होंने ऐसा लागू किया उस निज़ाम को, SOP को, कि दुनिया मजबूर हो गई। चाइना के अंदर हमारे अफराद की तादाद ज्यादा हो गई पाकिस्तान की बनिस्बतन चाइना के, वो 88 पे खड़े, हम 96 पे खड़े, 1000 पे आ गए, क्योंकि उन्होंने ड्रोन उड़ाने शुरू कर दिया, लोगों को टिकट देने शुरू कर दिया ड्रोन के थ्रू। ये इस तरह से नाफिज किए गए। जाहिर है कि हमारी हुकूमत अभी कमजोर है, हमारे इदारे बहुत कमजोर हैं, लेकिन हमारी सिर्फ एक ही गुजारिश है कि ये इदारे आपस में
चंद मौजूआत पर किसी तरह से भी कोई तकरार ना करें, क्योंकि हम लोग I'm sorry, I object. ना हमारे इदारे कमजोर है, ना हमारी हुकूमत कमजोर है, सिर्फ उनकी नीयतें कमजोर है. अच्छा, ठीक है, मैं तो हर हुकूमत को वोट देता हूँ और यही मेरी कामयाबी की वजह है. तो मैं अब आता हूँ समी की तरफ. ये बताइए कि समी, आपकी जब आप नजर से ही देखते हैं कुछ सवाल, जैसे आपने अभी एक बात उठाई एर्तुगरुल की, मेरा सवाल ये कि अगर एर्तुगरुल सोमालिया से होते तो क्या हम एर्तुगरुल को देख रहे होते? शायद नहीं. हम फैंटेसाइज करते हैं चीजें, हम हमेशा वो चीजें देखते हैं जो हम नहीं हैं. यहाँ पर जो कोरोना है वो एक ऐसी इस वक्त एक सूरत हाल खड़ी हो गई है कि जैसे आप तमाम साथी कह रहे हैं कि उसको मानने को तैयार नहीं है लोग. आप राइटर भी हैं, जर्नलिस्ट भी हैं, डायरेक्टर भी हैं, एक्टर भी हैं, तो क्या कहना चाहेंगे? देखिए, सबसे अहम, मैं आपको एक बात थोड़ा सा, ये बात नहीं है कि स्टेट ने अपनी जो अथॉरिटी है उसको प्रूव नहीं किया. यहाँ पर मैं आपको वैसे ही बताता हूँ, स्टेट ने अपनी अथॉरिटी को प्रूव किया है. 4 बजे बाजार बंद किए हैं, पुलिस की वैन आई है, उसने बाजार के बाजार बंद करा दिए. पुलिस की वैन आई है और उसने कहा अगर 4 बजे तो बाजार 4:15 बजे लोगों से खाली हो गया. लेकिन जहां पुलिस या गवर्नमेंट अपनी अथॉरिटी को इस्तेमाल नहीं कर सकी, मैं मादत फिर वो मसाजिद हैं. जो पहली मार पड़ी है SHO को, वो लियाकताबाद की मस्जिद में पड़ी है और बुरी तरह उसको पीटा गया है. जब वो गया और उसने कहा कि जी आप अलाउड नहीं है, तो मौलवी ने माइक पे जिहाद का ऐलान किया. SHO, ASI और उसके 5-6 जो थे उनको बहुत बुरी तरह पीटा गया. तो चक्कर ये है कि हमको ये रियलाइज करना पड़ेगा कि क्लर्जी का, मुल्ला का बहुत अथॉरिटी, उनकी बहुत बड़ी अथॉरिटी है लोगों के दिमागों पर. अच्छा, हुकूमत उस तरफ आई है. मैं एक इजाफा करूंगा कि हिंदुस्तान के अंदर भी बिल्कुल यही चल रहा है कि मंदिरों के अंदर, बल्कि भी वो प्रोग्राम वहां पे टीवी पे भी चल रहा था कि सारी जितनी जो भी उनके पास मौजूद हैं वो अपने अंदर ही तक मौजूद हैं, बाकी मनफी प्रोपेगेंडा ही चल रहा होता है. इसी तरह यहाँ अमेरिका में लुइजियाना के अंदर जो पेस्टर थे, जो प्रीस्ट साहब थे, उन्होंने कहा कुछ नहीं है, और वहां पे 2000 लोगों को उसी दिन हो गया. इसी तरह से न्यू जर्सी में हो गया. वही मैंने रिक्वेस्ट की थी कि अगर हमारी हुकूमतें दुनिया भर के अंदर अपने जो ये वाला जो हमारा एक बहुत जरूरी एक तबका है जिसके बगैर आप नहीं रह सकते दुनिया में, उनको अपने साथ मिलाएं ताकि वो किसी तरह से शशोपंज का शिकार ना हो कि अब उनका ताल्लुक साहिब इख्तिदार के अंदर नहीं है. क्योंकि जितने भी इस इदारे के जो अफराद होते हैं उनका ये होता है कि जी मेरी हर जगह पे मेरी आवाज सबसे ऊंची रहे. तो दैट जैसे ये एक मुसल्लमा नहीं मिल सकते. जी वो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं. और अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हुआ, और वो जो मस्जिद का एलिमेंट था वो इस्तेमाल नहीं किया गया, वो लाउड स्पीकर जो था उसको इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि वो एक तरह से मनफी किया, लोगों ने उसको अपने अगेंस्ट लिया. अनफॉर्चुनेटली रमजान भी आ गए, फिर तरावियों का सिलसिला, तरावियों को अलाउ नहीं करना है, फिर 21 रमजान का जो जुलूस है उसको अलाउ करना है, नहीं करना है. तो वो होते होते वो कुछ रिलीजियस एलिमेंट अगेंस्ट द गवर्नमेंट, वो एक तासुर पैदा हो गया. लेकिन फिर भी हुकूमत ना, देखिए आपको बड़े स्ट्रॉन्ग, ऐसे मौके पर आपको बड़े स्ट्रॉन्ग पॉलिसी मेकर चाहिए होते हैं, जो कि इन डेप्थ जो है वो थिंक टैंक्स चाहिए होते हैं. आपको रेडी, चाहे आप ये कह लीजिए कि इमरान खान पर एक साथ बहुत ज्यादा जो है वो अजाब आने शुरू हो गए तो वो रेडी नहीं थे, या उनके पास वो टीम नहीं थी जो कि वो सोच पैदा कर सकती. लेकिन बहरहाल मैं मतलब उज़मा की एक बात को जो उसको आगे लेके चलूंगा कि जी हाँ बिल्कुल, हमने कोविड की जो नेगेटिविटी है उसको तो देखा, लेकिन पॉजिटिविटी भी हुई है. खानदान इकट्ठे हुए हैं. मैं मेरे दोस्त हैं जो कि मतलब वो कारोबार कह लीजिए या मीडिया कह लीजिए, उसमें बड़ा मुकाम रखते हैं, और जो कि सालों से अपने बच्चों के साथ टाइम नहीं गुजारते थे, अब वो मुझे डिफेंस की सड़कों पर रात शाम को नजर आते हैं, पूरी फैमिली वॉक पे निकली हुई होती है. बहुत अरसे बाद मैंने अपनी बीवी से ये कहा कि भाई देखो, आज बड़े अरसे बाद मैं, मेरा बेटा और आप एक साथ खाना खा रहे हैं, ठीक है. और उसके बाद मैं ऑन अ लाइटर नोट, जब एक हफ्ता गुजर गया तो मेरा बेटा जो है वो तकरीबन 10 साल का है, माशाल्लाह. तो मैं अपनी बीवी के साथ बैठे थे. आई गॉट प्रिटी इमोशनल बिकॉज वो इतना प्रेशर घर के अंदर बैठे. मैंने कहा टेल मी वन थिंग, हु इज मोर इम्पोर्टेंट टू यू, इज इट मी और माँ?
he goes and thinks for a while, he says, well, nowadays it's Wi-Fi. You see? तो अगर वो बच्चे भी जो हैं वो उन्होंने भी रियलाइज किया है, मतलब बच्चों में अगर आप देखें, लेकिन फिर वही बात हो जाती है मशहूद के हम जो है ना, हमारी क्लासेस हैं, हम अपनी क्लास से बात तो कर लेंगे, हमें पता होगा कि हम, लेकिन एक क्लास ऐसी भी है कि जिनके घर में 8-8, 9-9 बच्चे हैं, वो किस तरह डील कर रहे हैं, उनके यहाँ कोई कोविड और कोई इस तरह का वो नहीं है। मतलब ये जो भागते फिर रहे हैं लोगों, आप यकीन कीजिए कि मैं आज मार्केट में था, बाजार में था, आज तो सैटरडे था, कल की बात कर रहा हूँ। अब वो जो 5 डेज है मुझे समझ में नहीं आता। अब आप ये देखिए पॉलिसी मेकिंग देखिए, 5 डेज जो है वो सुबह 8 बजे से 7 बजे तक मार्केट खुली रहेगी, उस दिन प्रोबेबली कोविड की छुट्टी है, तो 5 दिन छुट्टी रखेगी कोविड, तो आप खूब घूमिए, लेकिन 7 बजे सब बंद हो जाएगा और सुबह आप 8 बजे तक घर में रहिए। इसी तरह सैटरडे संडे मार्केट बंद रहेगी, क्योंकि उस दिन कोविड जो निकल आएगी बाहर और वो घूमती फिर रही होगी। मतलब कोई अकल की बात कीजिए या उसको समझाने का कोई तरीका बताइए। अब लोग उसी चीज का जो हुकूमत ने वो फॉलो तो करें, लेकिन मजाक उसका बना हुआ है। हमारे यहाँ अब बहुत कुछ जो है वो, अब मेरे ख्याल में पोस्ट कोविड बहुत कुछ बदल जाएगा। मैं अपनी बात करूंगा कि अब मैं वैसे ही बल्तिस्तान की तरफ जो था वो अपने कारोबार को ले जा रहा था, और कुछ चीजें मैं फार्म हाउस की तरफ आ गया, फिर मैंने लाइफ स्टॉक में आ गया। अब मैं बहरहाल एक फिल्म प्लान कर रहा हूँ। ऑब्वियसली मैं अर्तुगरुल देखता हूँ, इट्स अ वेरी फाइन पीस ऑफ वर्क एज फार एज द स्क्रिप्टिंग इज कंसर्न। उन्होंने उसको इतना निट किया हुआ है अर्तुगरुल को, चाहे वो झूठ है, लेकिन आप उससे नजर नहीं हटा सकते। तो हमारी भी एक हिस्ट्री है, वो वहां पर लोकल एक किंग गुजरा है। दुनिया भर में गेम ऑफ थ्रोन और ये सब फैंटेसाइज ही होते हैं, या उनका महाभारत देख लें, वो सारे फैंटेसाइज होते हैं और कुछ हकीकत पीछे होती है। बिल्कुल सही, कुछ हकीकत पीछे होती है। और वो जैसे कि उनके राइटर, आज मैं हूद भाई का आर्टिकल पढ़ रहा था, तो हूद भाई ने लिखा हुआ है कि उनका अपना जो राइटर है वो कहता है कि इसमें सिर्फ तारीख के 7 पेजेस शामिल हैं, बाकी कहानी में, ठीक है। तो अब आप देखिए, मगर बड़ी खूबसूरती से उन्होंने, तो बहरहाल दुनिया मेरे ख्याल में बदल गई है। लोग मेरे ख्याल में, अल्लाह मुझे मेरे इस जुमले को गलत करे, लेकिन मेरे ख्याल में जब कुछ अमवात ज्यादा होंगी, कुछ लाशें गिरेंगी, तो इस कौम को फिर पता चलेगा कि ये कुछ हो गया। केस फैटेलिटी, जी हाँ, केस फैटेलिटी रेट हमारे मुल्क के अंदर बहुत कम है। 2 पॉइंट, मतलब ये कि 1000 के मुनासिबत से अगर पॉजिटिव हुए तो कितने अमवात हो रही हैं, तो वो 2.8% है। लेकिन और रिपोर्टेड कम है जी, अमेरिका में इसी तरह शुरू हुआ, रिपोर्टेड केसेस कम है, बिल्कुल रिपोर्टेड केसेस कम है, वरना लोग मर जाते हैं, पता भी नहीं चलता किस चीज से मर गए। अपने रिश्तेदारों में मैं देखता हूँ कि वो पता चल रहा है कि अभी एक मेरे बल्कि बहुत अच्छे राइटर थे, उनको डायरिया था, बुखार था 2 दिन से, और सब ये कह रहे हैं कि जी वो डायरिया से मरे क्योंकि उनको डायबिटीज थी। मेरा नहीं ख्याल, एक और उनको कह रहे हैं स्ट्रोक हुआ, वो स्ट्रोक नहीं, कोविड की वजह से स्ट्रोक हो रहा है। आप बिल्कुल सही कह रही हैं। तो मैं भी इसी पर आ रहा था गुफ्तगू के अंदर कि इसी तरह से फिर वो आगे बढ़ता गया। और हमारे यहाँ तो रिपोर्टिंग दोनों तरह से नहीं है, ना तो टेस्ट होते हैं, क्योंकि कौन जाएगा गिरदोनवा के अंदर जाके टेस्ट करेगा, वहां पे तो बेचारा गरीब मर जाता है। वहां पे ये उसका हमारे पास मौजूद ही नहीं है, ये सारी ये हमारे पास सहूलियात मौजूद नहीं है। सवाल जी, आप कुछ कह रहे हैं राशिद? जी नहीं, मैं आपको ऐड कर रहा था कि अभी लेटली मैं कोई 4 दिन पहले की बात कर रहा हूँ। अब ऐसा भी हो गया है कि डिफेंस के जो लोग हैं, जो मेरे डिफेंस क्लिफ्टन के कराची के लोग हैं, मैं नाम भी नहीं लूंगा उन अस्पतालों का, वहां पर जाते हैं एंड दे पे सर्टेन अमाउंट विदाउट गेटिंग रजिस्टर्ड, बिकॉज वंस दे गेट रजिस्टर्ड दे कम इन द नेटवर्क, वो पूरे उस नेटवर्क पर आ जाते हैं कि जी ये साहब जो है ये टेस्टेड है। तो वो पैसे देते हैं कि वो नेटवर्क पे भी नहीं आते, उनकी कोई फाइल भी नहीं बनती, लेकिन उनके सब टेस्ट हो जाते हैं और उनको पता चल जाता है। अगर वो होता है तो वो सीक्रेट रखते हैं, अगर नहीं होता तो वो चुप हो जाते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ पर ये कोई ऐप बन गया जी, ऐप है, ये कोई मायूब चीज है कि स्टिग्मा अटैच हो गया, स्टिग्मा है ना। देखिए अब चक्कर ये कि अब वो पैसे देके अपने आप को वो रजिस्टर नहीं करते केस, वो अस्पताल के जो लोग जैसे दुनिया टेस्ट कर लेते सब।
इसमें جی ہاں، कुछ मैं میں ऐड करना لوگ پہلے کرتے تھے بچنے کے لیے. سوال میرا کیونکہ وقت بڑا ہمارا محدود ہوتا ہے فرخ سے یہ کہ جو بھی عثمان نے اور راشد نے بات کہی یہ جو مسائل اور شاید کہیں سے لوگوں کو سوچنے کا موقع بھی ملا, آپ بتائیں گے کہ ذہنی طور پر جو مسائل پیدا ہوئے فرخ وہ کیا ہیں اس وقت پریسائزلی یا آپ کی شعبے کے سے ملاقہ؟ دیکھیے میں عمومی بات کر رہا ہوں. ظاہر ہے کہ یہ جو کووڈ-19 سے ریلیٹڈ مسائل ہیں تو وہ کئی نوعیت کے ہیں. کچھ لوگ جو ہیں جن کو وائرس انفیکشن ہوا ہے, آپ سوچیں کہ کتنی ان کے لیے خوف اور خطرے کی بات ہے, اور کس قدر وہ ذہنی کیفیت سے گزر رہے ہوں گے کہ پتہ نہیں زندہ بچیں یا نہ بچیں, جو کچھ بھی وہ سنتے رہتے ہیں. تو ایک وہ ہے. دوسرے ہم نے تھوڑی سی بات کی تھی کہ جو لوگ گھر میں مقید ہیں یا باہر نہیں اتنا نکل رہے یا لوگوں سے نہیں مل رہے, اس سے ریلیٹڈ مسائل ہیں. پھر ایک غیر یقینی مسائل ہیں, اور پھر جیسا کہ راشد صاحب نے کہا اور عظمیٰ کریم صاحبہ نے فرمایا کہ جو اس سے ریلیٹڈ جو غربت کے مسائل ہیں کہ جو لوگوں کی جابس ختم ہو گئیں, خاص طور سے جو لوگ ڈیلی ویجز یا دہاڑی والے ہیں, اس سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ علیحدہ مسائل ہیں. تو کسی حد تک ڈپریشن, کسی حد تک ڈینائل, جیسا کہ اور بھی مہمانوں نے کہا, وہ تو قدرتی بات ہے. اس کے ساتھ یہ میں سوچ نہیں سکتا کہ کوئی بھی شخص جس کو انفیکشن ہوا ہے یا اس کے کسی گھر والے کو ہوا ہے اور یا اس کی جاب چلی گئی ہے یا وہ گھر میں مقید بیٹھا ہے تو اس کو کسی نہ کسی قسم کی ذہنی کیفیت سے وہ نہیں گزر رہا ہو. بہت کم لوگ ہیں جو کہ اس کے اندر پازیٹیوٹی دیکھ لیتے ہیں. لیکن الٹیمیٹلی یہ ہے کہ بہرحال یہ اپنے اوپر ہی آتا ہے. ہم کسی دوسرے کا انتظار نہیں کر سکتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اب سجیسٹ کر سکتی ہے, بتا سکتی ہے, کسی حد تک گھر سے باہر جو ہے وہ اپنا قانون نافذ کر سکتی ہے, جو کہ ممکن نہیں ہے ہر گلی, ہر کوچے, ہر محلے میں کرنا. تو بالآخر تو یہ لوگوں کی اپنی ذمہ داری آتی ہے نا. یہ ایک سماجی ذمہ داری بھی ایک چیز ہوتی ہے. ایک ہماری ذمہ داری ہمارے ارد گرد کے لوگ جو ہیں ان کی طرف ہی ہے. زندگی میں صرف ہمیں اکیلے رہنے کا کوئی جواز نہیں ہے. تو اگر ہم سب کو دیکھیں تو ہمیں یہی ہماری سمجھ میں آنا چاہیے کہ جو بھی احتیاط ہے وہ کریں. اچھا, پھر وہاں پاکستان میں ہمارے یہاں تو ظاہر ہے کہ بہت سارے دیسی ٹوٹکے اور یہ سب کچھ بھی چل رہا ہے کہ آپ یہ کھا لیں وہ پی لیں. خیر, اس سے کوئی اگر حرج نہیں ہے تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن اگر آپ وہ دوسری چیزیں بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں کہ آپ ہاتھ دھو رہے ہیں ہر آدھے پونے گھنٹے کے بعد, سب سے امپورٹنٹ بات ماسک پہن رہے ہیں وغیرہ وغیرہ, تو کوئی حرج نہیں ہے, چلیے وہ بھی کر لیجئے. لیکن لوگوں کا بعض اوقات ان چیزوں پہ اتنا یقین ہے کہ وہ باقی چیزیں چھوڑ رہے ہیں. تو اب اس کے پیچھے تو کوئی ڈیٹا نہیں ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز کھانے سے یا پینے سے یا لگانے سے جو ہے تو وہ بہتر ہو جائے گا. تو اب یہ ایک ظاہر ہے کہ گمبھیر مسئلہ ہے, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ بالآخر لوگوں کے اپنے اوپر, اور جیسا کہ اور لوگوں نے کہا مہمانوں نے, کہ مسجدیں جو ہیں وہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہو سکتی تھی, کیونکہ بہت سے لوگوں کا بڑا یقین ہوتا ہے مسجد پہ اور جو لاؤڈ اسپیکر پہ جو کہا جا رہا ہوتا ہے. اب میں دیکھتا ہوں کہ اس قسم کی جو چیز ہو رہی ہے, اتنی بڑی ایک وبا آئی ہوئی ہے, تو مذہب, خیر میں مذہب نہیں کہوں گا, لیکن جو مذہبی رہنما ہیں, جو کلرجی ہیں, وہ ایک سائلنٹ بائی اسٹینڈر کے طور پہ کھڑے ہوئے ہیں. یعنی ان کا کوئی ایکٹیو رول نہیں ہے اس کے اندر, اس کو بچانے میں, لوگوں کو بچانے میں, میسج پہنچانے میں. حالانکہ ان کا بڑا رسوخ ہوتا ہے, اور کوئی دور دراز کی بھی جگہ ہے شہر سے باہر, فرض کر لیجئے انٹیریئر سندھ کے اندر, بلوچستان کے اندر, وہاں بے شک وہ ہیلتھ یونٹ نہ ہو, لیکن مسجد تو ہوتی ہی ہے. تو اگر ہم اس کو اس طرح سے لفظ استعمال کریں کہ جو مذہبی جو ادارے ہیں, تو اس سے پھر کیونکہ ہمارے یہاں لوگ بہت حساس ہیں, آپ یہ نہیں کہہ سکتے جیسے ہندوستان میں اگر تو آپ مندر لفظ استعمال نہیں کرتے, مسجد پاکستان میں نہیں کرتے, یہاں پہ چرچ استعمال نہیں کرتے. لوگوں کا جو حساسیت ہے بہت زیادہ وہ محدود ہو گئی ہے. میں بات کروں گا ڈاکٹر اختر حمیدی سے, اسی سوال کو میں آگے لے کے چلوں گا کہ یہ بتائیے کہ اس وقت علاج کیا ہے آپ کے شعبے کی مناسبت سے. دیکھیں مشہور, اس میں جو اب تک ہم نے بات کی ہے بڑی گلومی پکچر دکھ رہی ہے کہ ملک میں کوئی لوگ سمجھ نہیں رہے, اس کی رسپیکٹ نہیں کر رہے, اس کی انٹینسٹی کو نہیں سمجھا جا رہا. تو سائیکو ڈائنامکلی جب بھی کوئی ناگہانی آفت آتی ہے تو دو رسپانس ہوتے ہیں, ایک امیڈیٹ رسپانس اور ایک ڈیلیڈ رسپانس. امیڈیٹ رسپانس میں یہ ہے کہ اس میں ہم سوچتے نہیں ہیں, عمل کرتے ہیں. مجھے فخر ہے اپنی قوم کے اوپر کہ امیڈیٹ رسپانس کے اندر ہم لوگ دیوانہ وار اپنی جان کی فکر کیے, دوسروں کا سوچ کے کود پڑتے ہیں. جہاز گرا تھا, وہ بچہ اندر جلتے جہاز میں چلا گیا, اپنی جان کی اس نے فکر نہیں کی. کووڈ-19 کے اندر جب لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہوا تو یہ لوگ ماسک نہ ہونے کے باوجود انہوں نے فزیکل ڈسٹینسنگ کر کے
खाने गरीबों के अंदर बांटें, दैट्स द इमीडिएट रिस्पॉन्स। डिलेड रिस्पॉन्स पे अनफॉर्चुनेटली उसमें आपको अपने थॉट प्रोसेस को लाना पड़ता है कि हमारी कोपिंग स्किल्स क्या हैं, हमारी बेसिक एजुकेशन क्या है, हमारा परसेप्शन क्या है, हम किस तरह सोचते हैं, मुख्तलिफ जो मुश्किलात हैं उनका हल किस तरह तलाश करते हैं। अनफॉर्चुनेटली यहाँ है जहाँ प्रॉब्लम है हमारे साथ एज अ कौम। उसके अंदर लोग दूसरों के ऊपर एतराज करना, अपने मफाद को देखना, करप्शन, ये सारी चीजें हो गई। और उसका आसान तरीका ये है कि मैं उंगली उठा के दूसरे को उसका मोरद इल्जाम ठहरा दूं तो वो काम आसान हो जाता है। तो लॉन्ग टर्म इफेक्ट के लिए चाहे वो मसाजिद हो, चाहे मीडिया हो, चाहे ड्रामा के जरिए आप लोगों की सोच बदलें, हमें वो सोच पैदा करनी होगी कि एक दुनिया, आपकी जो सोच है उसके बाहर भी एक दुनिया है जिसकी हकीकत है। इस वबा को बला बनने में बहुत देर नहीं लगी। वबा वो है जिसकी हकीकत है, हमारे पास जरासीम है, डेटा है, सब कुछ मौजूद है। बला जो है वो एक तख्लीकी किरदार है हमारे जहन के अंदर, उसमें आप किसी चीज को भी बिठा सकते हैं, वो हमारी सोच से आता है, उसके पास हमारे पास कोई ठोस सबूत नहीं है। तो जब आप उस बिल्कुल एग्जैक्टली उस खौफ की वजह से, तो बहरहाल बात को आगे बढ़ाते हुए मुझे पता है कि टाइम कम है, तो हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि हम किस कैफियत से गुजरते हैं जब कोई मुश्किल आती है। एक तो वो है जो कि जिसको कहते हैं केमिकल्स इन द ब्रेन। अगर मेरे जहन के अंदर केमिकल्स खराब हैं तो उनका इलाज दवाओं के जरिए किया जा सकता है, लेकिन एक वो है जो मेरी एनवायरनमेंट की वजह से उसी तरह के सिम्टम्स पैदा हो रहे हैं, तो उनको मैं किस तरह कंट्रोल करूं। वो इस वजह से हो रहे हैं कि मैं किस तरह सोच रहा हूं उस वक्त उन चीजों का और किस तरह से असर ले रहा हूं। तो इसमें दो चीजें हैं, एक तो एंजाइटी और एक डिप्रेशन, जो कि मोस्ट कॉमन है। उसके अलावा और बहुत सी चीजें हो सकती हैं, लेकिन एंजाइटी के सिम्टम जिसको कि उर्दू के अंदर क्या इख्तिलाज कल्ब जिसको कहा जाता है, जी, ज़हनी दबाव और इख्तिलाज कल्ब। जी, इख्तिलाज कल्ब, उसके अंदर ये है कि घबराहट है, सांस का उखड़ना है, चेहरे पे जो है नमनेस पैदा हो जाती है, लाइट हेडेडनेस, चक्कर आते हैं, नौजिया होता है, हाथ कांपने लगते हैं। ये वो हैं जिनकी वजह से आप घबराते हैं और आप फिक्र करते हैं उन चीजों की जो आपके ना कंट्रोल में है, और बाज़ दफा हमें पता भी नहीं होता हम किस चीज की फिक्र कर रहे हैं। उसको आइडेंटिफाई करना जरूरी है। डिप्रेशन जैसे हुआ, उसके अंदर आपका मूड खराब हो गया, होपलेसनेस आ गई, नाउमीदी आ गई, सैडनेस आ गई, अजीब सी कैफियत हो गई, नींद आपकी डिस्टर्ब है, खाने का जो है उसका कोई होश नहीं रहा। तो और एक्सट्रीम के अंदर ये लोग जो हैं जाकर फिर बिल्कुल आइसोलेट कर लेते हैं, जो कि उसके बिल्कुल बरक्स है, जो कि उनके लिए इलाज है। तो इन सिम्टम्स को आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है और उनको मुख्तलिफ एज ग्रुप के अंदर मुख्तलिफ तरीके से प्रेजेंटेशन है। इस वक्त जो हमारे बुजुर्ग हैं या जो एडल्ट पॉपुलेशन है वो आदी हैं घर में रहने की। जो लोग आदी नहीं है घर में रहने के वो बच्चे हैं। 10 साल का बच्चा जो है उसके लिए, या टीनेजर जो होते हैं उनके लिए सबसे बड़ा जो उनका सपोर्ट है वो उनके दोस्त अहबाब हैं। आपने उस बच्चे से ना सिर्फ दोस्त अहबाब छीन दिए बल्कि उसको उनके साथ बिठा दिया जिनको अपने जहन के अंदर अपना एक तरह से एडवर्सरी समझता है। अब वो माँ बाप के साथ बैठा है जिन्होंने सिर्फ तनकीद करनी है, जिन्होंने चीजें सिखानी है, तो वो क्यों पसंद करेगा? आपने जो उसकी सपोर्ट है वो लेके और उनके साथ बिठा दी जिनसे वो चिढ़ता है। मैं माँ बाप को जो है एक दोस्त का रोल अदा करना पड़ेगा। दूसरी चीजें जो हमें करनी है कि मैं अपने लिए क्या कर सकता हूँ, मैं अपनी कम्युनिटी के लिए क्या कर सकता हूँ, और अगर वो सब कुछ नहीं हुआ तो मेरी कम्युनिटी मेरे लिए क्या कर सकती है, प्रोफेशनल्स क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो मैं अपने लिए कर सकता हूँ वो ये कि हम घर के अंदर डिसिप्लिन की मुझे जरूरत है। एक टाइम रखें, इस वक्त सब लोग डाइनिंग टेबल पे आके बैठेंगे, हम सोशल डिस्कशन करेंगे, नेगेटिव कोई बात नहीं होगी उसमें, अच्छी बातों का तस्करा किया जाएगा, चाहे वो किसी भी नौयत की हो। मसला ये कि हमारे यहाँ तो लोग घर पे बैठ ही नहीं सकते। ये जो आपको लोग नजर आते हैं जम्मा गफीर कराची के अंदर, लाहौर के अंदर, ईद से पहले जो पूरा ऐसे निकल आए थे जैसे कोई गाजी, उन्होंने फतह कर लिया कोई बहुत बड़ा शहर। जब उनको फतह मिली थी वहां से, जब उनको आजादी मिली थी जो उस्मा ने और राशिद ने कहा, मैं इस बात को लेके अगर आपकी इजाजत हो उस्मा तक लेके जाऊं कि उस्मा ये बताइएगा इस वक्त आज की तारीख के अंदर आप आखिरी कोई एक ऐसा कोई ऐसी बात कहना चाहेंगी जो जाके लगे बाउंसर गुड लेंथ एंड गुड लाइन के साथ? पता नहीं, बहुत कुछ दिमाग में इस वक्त तो चल रहा है, लेकिन एक चीज जो सेलिब्रिटीज किरदार अदा कर सकती हैं, जो कि आपने सवाल किया था, जो कर रही हैं,
कि ये स्टिग्मा जो अटैच्ड है कि लोग, हमारे यहाँ तो हार्ट अटैक से लोग मर जाते हैं ना, और डॉक्टर के पास नहीं जाते कि क्या बताएं कि हार्ट अटैक हो गया था, ठीक है, या कोई और किसी को स्ट्रेस से, मुझे डिप्रेशन हुआ, मैं डिप्रेशन की मेडिकेशन पे आई और मुझसे किसी ने पूछा क्या हुआ, मैंने कहा डिप्रेशन। आप क्यों बता रही हैं आपको डिप्रेशन हुआ? अरे भाई बीमारी है, हो गई तो हो गई। तो जो सेलिब्रिटीज हैं जो अच्छा काम कर रही हैं, जिनको इस वक्त कोविड पॉजिटिव हो रहा है, वो उसको ट्विटर पे हर जगह पे अनाउंस कर रही हैं कि हाँ आई एम अ कोविड पेशेंट राइट नाउ, मुझे, तो उससे लोगों में ये स्टिग्मा जो है वो खत्म होता है, ठीक है। तो इसको स्टिग्मा के तौर पे खत्म करना है, एक बीमारी है, किसी को भी हो सकती है, ठीक है, उससे एहतियात लाजिम है, नंबर 1। नंबर 2, ये पूरे का पूरा एक माइंडसेट है। देखिए आपके, हमारे यहाँ तो एक डॉक्टर जो कि इलाज करता रहा इस चीज का, जब उन्हें कोविड हुआ, उनका इंतकाल हो गया इस चीज से, तो उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया कि नहीं मुझे कोविड है, मेरे मोहल्ले वाले क्या कहेंगे, मेरे घर वाले क्या कहेंगे। वो पूरा घूमते रहे और वेंटिलेटर उनको नहीं मिल सका क्योंकि उन्होंने बताया नहीं। तो आई थिंक कि ये बहुत जरूरी है कि इसको स्टिग्मा से हटाया जाए। दूसरी जो हमारे एक प्रॉब्लम है माइंडसेट का, कि आपके उसी सोच में से डॉक्टर्स निकलेंगे। डेमोक्रेसी की खूबसूरती क्या है कि एक पूल है लोगों का, जिसमें से डॉक्टर्स भी निकलते हैं, इंजीनियर्स भी निकलते हैं, डिसीजन मेकर्स भी निकलते हैं। तो हमारे यहाँ उस पूल पे कभी काम नहीं हुआ, ठीक है। अब वही माइंडसेट के लोग आपके जो है वो हर जगह पे आपको मजहबी लीडर्स के तौर पे भी मिलेंगे, आपको लॉयर्स भी मिलेंगे, डॉक्टर्स भी मिलेंगे, पॉलिटिशियंस भी मिलेंगे, टीचर्स भी मिलेंगे। तो आप अगर उस पूल पे काम कर लेते, अभी भी टाइम है, कर लें, तो आगे आने वाला वक्त जो है वो बेहतर हो सकता है। मस्जिदों की बात हो रही थी, इबादत गाहों की, तो मुझे लगता है कि उस टाइम पे जस्ट बीइंग डेविल्स एडवोकेट कि एक जो काउंटर आया था वो ये आया था कि आपने बाजार तो खोले हुए हैं, शॉपिंग मॉल्स खोले हुए हैं जहाँ पे कोई एसओपीज फॉलो नहीं हो रहे, तो आप मस्जिदों को क्यों बंद कर रहे हैं? और अभी रिसेंटली मैंने देखा है बहुत सी मॉस्क को कि जहाँ पे वाकई बहुत अच्छे से एसओपीज फॉलो हो रहे हैं, उन्होंने बाकायदा कारपेट हटा दिए हैं, धुलाइयां हो रही हैं, डिस्टेंसिंग है। और कुछ ऐसे आपको मजहबी इदारे मिलेंगे जहाँ पे नहीं हो रहे, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह बहुत से आपको शॉपिंग मॉल्स और शॉपिंग एरियाज मिलेंगे जहाँ पे एसओपीज फॉलो हो रहे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे भी मिलेंगे जहाँ नहीं फॉलो हो रहे। तो मेरे ख्याल से ये, आई थिंक हम इसको सेगमेंटाइज इसलिए नहीं कर सकते कि ये माइंडसेट का मसला है। जिस तरह की सोच के लोग आपको जहां मिलेंगे, आपको हमारे सियासतदानों में ही ऐसे लोग मिलते हैं जो लॉकडाउन को ही मानने को तैयार नहीं थे, तो उसकी कोई हकीकत हो सकती है, उसका कोई इम्पैक्ट हो सकता है। तो आई थिंक हमें इस माइंडसेट को बदलने की जरूरत है। लेकिन अगेन जिस तरह से डॉक्टर साहब ने कहा कि ये बहुत लॉन्ग रन है, आगे चल के इसका इम्पैक्ट हमें नजर आएगा, लेकिन फौरी तौर से हमें इसको स्टिग्मा के तौर पे खत्म करना है। एक बीमारी है, आपको हो गई, मान लीजिए, ये बीमारी है, एहतियात बिल्कुल जी। यही सवाल आपकी मुकालमात आपके क्या होंगे, राशिद आप बताएंगे हमारे सामाइन को। मैं थोड़ा सा ऐड करूंगा। मशहूद में बहुत, जब अरसा पहले डॉन के लिए लिखता था जी, तो उस जमाने में नवाज शरीफ साहब की शायद दूसरी हुकूमत थी। उस जमाने में बड़े अब्बा जी जिंदा थे और अजहर लोधी जो थे वो हेड ऑफ जो थे वो सेंसर बोर्ड थे, तमाम सेंसर के जो जितने भी बोर्ड हैं, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो उसके हेड अजहर लोधी थे। तो पीटीवी में एक मीटिंग थी और पीटीवी की मीटिंग में मुझे भी बुलाया गया। तो अजहर लोधी साहब के मुझे करीब बैठाया गया और मुझे अच्छी तरह से उनके बाएं तरफ बैठाया गया, क्योंकि उनका कोई एक्सीडेंट हुआ तो वो सीधे हाथ पे देख नहीं सकते थे, तो वो उल्टे हाथ पे देख सकते थे बाद में मुझे। तो वो चाहते थे कि उनकी नजरें मुझ पे रहें, जो कहर आलूद। तो खैर जब मैंने उनसे पूछा तो उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू था मैं वो पेश कर रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि मैंने जब उनसे सवाल किया, और मैंने क्योंकि एक आर्टिकल लिखा था, क्योंकि बड़े अब्बा जी और नवाज शरीफ ही बैठ के खाने की टेबल पे डिसाइड करते थे कि क्या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आना चाहिए, प्रिंट मीडिया, क्या नहीं आना चाहिए। तो उस पे मैंने एक आर्टिकल लिखा था डॉन में, द बॉल्ड एंड द ब्यूटीफुल। तो उस पे वो बहुत नाराज थी पूरी फैमिली, और अजहर लोधी भी बहुत नाराज थे। इसके बाद आसमान करा लिया इसके बाद तो वो जो है, तो फिर उन्होंने बाद में मुझे वो चाय पे कहने लगे कि देखिए राशिद साहब, बात ये कि आप हमें कसूरवार मत समझे, हमारी जो नजर होती है एज अ सेंसर बोर्ड, वो जो वर्स्ट तरीन माइंडसेट होता है उसके हिसाब से हम सेंसर करते हैं। तो मैं यहाँ पे लाना चाह रहा था, अभी रिसेंटली मैं कोरोना पे कुछ कहानियां करना चाह रहा हूँ के लिए, सोशल मीडिया के लिए, वेब टीवी के लिए। तो उसके लिए ऑब्वियसली मैं अपना गैदर कर रहा हूँ। तो दो बातें जो मुझे जो पता चली, और वो ये था कि दो बातें मैंने अंदर, नंबर 1 मैंने पूछा, मैंने कहा भाई यार ये बताओ कि तुम लोग
یہ جو باقی جو شروع کی بات کر رہا ہوں کہ یہ جو باقی جو اوقات کی نمازیں ہوتی ہیں ان میں تم شور نہیں مچاتے کہ بھائی یہ نمازیں، تم جمعے کی نماز میں اور پھر تراویحوں، کہنا دیکھو بات سنو بھائی، مسجد کے لیے چندہ بھی تو جمع کرنا ضروری ہے. چندہ جمع کرنے کے لیے آپ کو اجتماع چاہیے اور اجتماع کے لیے جمعہ ہے. اور پھر دوسری بات جو مجھے اسی اپنے اسکرپٹ کے لیے ملی وہ یہ تھا کہ جو اسٹگما کی بات ابھی عظما نے کی، وہ سب سے بڑی اسٹگما جو ہماری ایز اے مسلم فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی جو ہماری زندگی سٹارٹ ہوتی وہ موت کے بعد سٹارٹ ہوتی. تو ہم کتنے اچھے انسان تھے، ہم کتنے نیک انسان تھے، ہمیں کہاں جنت میں، وہ ہمارے جنازے سے لوگ اندازہ لگائیں گے. کئی لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم تو انہوں نے کہا کہ جی کورونا والے کا تو جنازہ ہی نہیں ہوتا، آج کل تو وہ ڈرے آ جاتا ہے. جی ہاں، تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جی کورونا والے کا تو جنازہ ہی نہیں ہوتا، تو لوگ بولیں گے کہ یہ بڑا گناہگار آدمی تھا. تو وہ اس کو چھپانے، وہ جو اسٹگما کی بات ابھی اس میں بالکل صحیح ہے. اور مین یہ میں نے اس کہانی کے لیے اس میں ایک قسط میں نے اس پہ ہی لکھی ہے کہ وہ بتاتا ہی نہیں ہے کیونکہ وہ زندگی بھر وہ نیک آدمی رہا ہوتا ہے اور اس کو ڈر ہوتا ہے کہ میرے تو جنازے میں کوئی آئے گا نہیں اور مجھے پلاسٹک میں لپیٹ کے کہیں پھینک دیں گے اور پھر میری بچیوں کے رشتے نہیں آئیں گے، وہ بولیں گے گناہگار آدمی وغیرہ وغیرہ. تو چکر یہ کہ ہمیں بہت گہرائی سے سوچنا پڑے گا، مساجد کو کیا، سیلیبریٹیز کو کیا، جتنے لوگ اپنے طور اپنا دیا جلا سکیں وہ جلائیں اور پلیز اس کو سیریس لیں. تھینک یو. ویری ویری گڈ. ہمارا مذہب اور سائنس بہت قریب ہے. جو بھی افراد اس سے منحرف ہوتے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ مذہبی چیزوں کو پڑھیں غور سے. کبھی بھی سائنس اور مذہب آپس میں نہیں لڑتے، یہ میرا ماننا ہے. جہاں تک تعلق اس وقت کرونا وائرس کا ہو گیا، اس سے پہلے جو آیا تھا 100 سال پہلے اسپینش فلو میں 500 ملین افراد پازیٹیو ہوئے تھے، جو اس سے ابھی 20 گنا زیادہ ہے. اور 50 ملین افراد یعنی کہ 5 کروڑ افراد لقمہ اجل بنے تھے اس وبا کے. ابھی ہمیں اس کا، جیسے یہ بات کری تھی فروخ اختر نے بھی، کہ ہمیں نہیں پتا کہ یہ کس اینڈ تک، کس نہج تک جائے گا. ہمیں اس کا آخر نہیں پتا. یہ نہیں پتا کہ ہم 6 لوگوں میں سے کتنے زندہ ہوں گے. اسی طرح سے آپ بھی، کوئی بھی انہونا نہیں ہے. ہمارے جاننے والے، ساتھ کام کرنے والے ڈاکٹر حضرات، عام حضرات اس وبا کے ہاتھوں لقمہ اجل بنے. بہت ضروری ہے. اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. آپ صرف اور صرف 4 چیزوں کی احتیاط کیجئے. ہاتھ دھوئیے، منہ پہ ماسک لگائیے، کسی طرح سے بھی کوشش کیجئے کہ اگر آپ باہر نکلتے ہیں تو لوگوں کے قریب نہ جائیں، 6 فٹ دور رہیے. اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. یہی اس وقت ہمارے پاس علاج موجود ہے، یہی احتیاطی تدابیر ہمارے پاس موجود ہیں. یہ آپ کو 6 مہینے سے بتائی جا رہی ہیں، کوئی نئی چیز نہیں ہے. ورنہ انجام بہت برا ہوگا. ہمارے خاص طور سے ہم جس ملک سے تعلق رکھتے ہیں وہاں کا نظام، خاص طور سے جو ہمارا طبی نظام ہے، وہ اتنا مضبوط نہیں ہے. اپنا خیال رکھیے، پڑھیے، سوچیے، دیکھیے، اور خدا کے واسطے ان جو فرضی مفروضے ہیں، کانسپیریسی تھیوریز ہیں، ان سے دور رہیے. اور جو لوگ بناتے ہیں وہ بہت سخت ان کو اوپر سے سزا ملے گی. یہ بات ہمارا اس پہ یقین ہے، کیونکہ ان کے ان مفروضوں کی وجہ سے جو کچے کانوں والے لوگ ہیں، ہمارے افراد ہیں، وہ بہت جلدی یقین کر لیتے ہیں. جو واٹس ایپ پہ ٹک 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 کر کے آپ پوسٹ آگے فارورڈ کر رہے ہوتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. میرے تمام چاروں میرے پیارے پیارے دوستوں کا بہت سارا شکریہ کہ انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. بہت شکریہ. تھینک یو. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. تھینک یو.